अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अच्छा, मैंने पिछली वीडियो पे आप लोगों से कहा था कि कुछ गुफ्तगू हम बात कर रहे हैं ख़वातीन की, इससे पहले कि हम डायरेक्टली मोर फंडामेंटल राइट्स के ऊपर जाएं। और क्योंकि मुहर्रम शुरू हो रहा है तो मुहर्रम से पहले हम मेरे ख़्याल में थोड़ी सी निकाह के ऊपर गुफ्तगू कर लें, क्योंकि बहुत से लोग निकाह करते हैं, खुद भी करते हैं, अपनी बेटियों की करते हैं निकाह, लेकिन उनको ना उनकी ऑब्लिगेशंस का पता होता है, ना उनको ये पता होता है कि हम क्या किस चीज़ पे साइन कर रहे हैं और इसके नताइज किस किस्म के हो सकते हैं। तो आप सबको पता होना चाहिए, लड़कियों को खुद भी पता होना चाहिए और लड़कियों के वालिदैन को भी पता होना चाहिए कि ये जो एक निकाह नामा हमारे पास होता है, ये एक्चुअली इस्लाम में एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट अगर कानूनी तौर पे आप देखें इसको तो उसमें होती है, एक ऑफ़र होती है, एक एक्सेप्टेंस होती है और एक कंसिडरेशन होती है। और यही चीज़ है हमारे मज़हब में भी और यही चीज़ है हमारे क़ानून में भी। निकाह नामा जो है वो है ऑफ़र हस्बैंड की तरफ से या वाइफ की तरफ से दोनों की तरफ से हो सकती है। और उसकी कंसिडरेशन जो होती है वो होता है आपका हक महर खातून का। अब बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें नहीं पता होती और मौलवी हजरात जो हमारे पढ़ा रहे होते हैं निकाह, वो सब कुछ खुद ही फिल करते हैं और साइन करवा लेते हैं। ना लड़की के बाप को पता होता है, ना लड़के के बाप को या माँ को पता होता है कि, और लड़की या लड़के को खुद तो बिल्कुल भी अक्सर नहीं पता होता कि हुआ क्या है उनके साथ। मैं आपको थोड़ी सी बातें समझाना चाहती हूँ जो कि मेरे पास, क्योंकि बहुत से लोग आते हैं जो कि फैमिली केसेस लेके आते हैं, किसी का तलाक का मसला होता है, किसी का खुला का मसला होता है, किसी के डाउरी आर्टिकल्स होते हैं जो कि रह गए होते हैं ससुराल में तलाक के बाद या लड़ाई के बाद, या फिर ये होता है कि हक महर खाविंद नहीं दे रहा होता, तो उनको समझ नहीं आता कि हो क्या रहा है। इसलिए कुछ कॉलम्स हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं और आपको समझने चाहिए। कॉलम नंबर 13 से हम शुरू करते हैं। ये है महर की रकम, ठीक है, ये महर की रकम है। और 14 पे लिखा है कि महर की कितनी रकम मुअज्जल है और कितनी गैर मुअज्जल है। अब मुअज्जल जो होती है वो होती है जो कि आपको उसी वक्त पेमेंट की जाती है, और गैर मुअज्जल वो होती है जो बाद में पे की जाएगी। अब इसमें भी एक नुक्ता है। नुक्ता इसमें ये है कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ख़वातीन हैं, क्योंकि आप याद रखें कि हक महर जो है वो खाविंद के ऊपर एक लाइबिलिटी है, एक डेट है। और हमारे मज़हब में भी ये जब तक डेट आप पूरा नहीं करते, जब तक कर्ज़ है, ये कर्ज़ आप जब तक पूरा नहीं करते, आपको मुश्किलात पेश आ सकती हैं आखिरत में। मैं कोई आलिम दीन नहीं हूँ, लेकिन एक सिंपल कुरान मजीद अगर आप पढ़ें ट्रांसलेशन के साथ तो इसी तरह है। और आप उसको इस नज़र से देखें कि जब कोई शख्स की इंतकाल होता है तो उससे पूछा जाता है, उसके घर वाले पूछते हैं कि इसके ऊपर कोई कोई कर्ज़, कोई लाइबिलिटी, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर उसका बोझ होता है। इसलिए हक महर की अदायगी की बहुत ज़रूरी है, शरई तौर पे भी और क़ानूनी तौर पे भी। अब अगर गैर मुअज्जल है तो वो तो कभी भी पे किया जा सकता है, लेकिन इसका एक तरीका ये है कि आप अगर लिख लें कि गैर मुअज्जल जब भी डिमांड की जाए, यानी मुअज्जल ऑन, गैर मुअज्जल ऑन डिमांड, जिसके साथ फ़ायदा ये हो जाएगा कि जब कभी, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ तलाक ही के सिलसिले में हो, सिर्फ तलाक ही के बाद जो है वो हक महर मांगा जाए, लेकिन हक महर किसी वक्त भी मांगा जा सकता है। और आप ये भी याद रखें कि शरई तौर पे और क़ानूनी तौर पे भी कि अगर खाविंद जो है वो आपका हक महर पे नहीं करता या नहीं कर सका ज़िंदगी में, तो फिर उसकी लायबिलिटी जो है वो पास होती है उसके बेटे पे, यानी आपके बेटे पे, ठीक है। अगर वो आपका सगा बेटा नहीं भी है, उसका बेटा था, तो भी वो लायबिलिटी जो है वो शिफ्ट होती है। लेकिन हक महर जो है वो बहुत मुश्किल से आम हालात में, प्रैक्टिकल लाइफ में लोग देते हैं, और उसके लिए हमें दावा करना पड़ता है फैमिली कोर्ट में। लेकिन निकाहनामा जो कि आपका बेसिक डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट पे अगर ये लिखा होगा कि क्या था, क्या आपने एग्रीमेंट किया था, तो वो आपको मिल के रहेगा, चाहे उसमें आपको वो तंग करे, चाहे उसके अंदर प्रॉब्लम्स आ रही हो। अच्छा, एक पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट ये भी है कि कोई ख़ास शराइत हो। ख़ास शराइत क्या हो सकती हैं? ख़ास शराइत के अंदर आप कुछ भी लिखवा सकते हैं। हक महर के अंदर ख़ास शराइत ये, जैसे मैंने कहा कि डिमांड पे हो सकती है। आप इसके अंदर कोई प्रॉपर्टी भी लिखवा सकते हैं, कोई ज़मीन लिखवा सकते हैं,
یہ بھی لکھوا سکتے ہیں کہ وہ لڑکی کے نام پہ ہوگی زمین یا مکان، یا آپ لکھوا سکتے ہیں کہ بعد میں جب کبھی کوئی جائیداد خریدی جائے گی یا موجودہ کوئی جائیداد ہے تو یہ سارا کچھ جو ہے. اچھا اس میں شرمانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے میرا خیال ہے، کیونکہ آپ اپنی بیٹی دے رہے ہیں، بیٹی سے زیادہ عزیز کوئی چیز نہیں ہوتی. تو جب آپ فل کر رہے ہوں تو اس میں شرمائے نہ، یہ آپ کی بیٹی کی انشورنس ہے، یہ کوئی بدشگنی نہیں ہے. خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتا ہے تو لڑکی کے پاس کچھ ہونا چاہیے جس کے اوپر وہ فال بیک کر سکتی ہے. اچھا ایک اور کالم جو ہے جو سب سے امپورٹنٹ مجھے ہمیشہ لگتا ہے وہ ہے کالم نمبر 18، کالم نمبر 18، جس میں پوچھا جاتا ہے کہ کیا شوہر نے بیوی کو طلاق توفیق کا حق دیا ہے، اگر دیا ہے تو کوئی شرائط ہیں. ٹھیک ہے. اب اکثر 99% مولوی حضرات جو کہ نکاح نامہ فل کر رہے ہوتے ہیں وہ اس کے اوپر ایک کاٹا مار دیتے ہیں، اور اس کانٹے کو مارنے کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جی یہیں سے طلاق کی گفتگو شروع ہو رہی ہے تو نکاح کیا چلے گا آگے. ایسی بات نہیں ہے. آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ کالم کتنا ضروری ہے. یہ کالم اس لیے ضروری ہے کیونکہ اگر کوئی بات ایسی ہوتی ہے میاں بیوی کے دوران بیچ میں جس میں کہ لڑکی سمجھتی ہے کہ وہ نہیں رہ سکتی، تو اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ وہ خلا لے. اور خلا لینے کے لیے کم سے کم نارمل حالات میں کم سے کم 6 مہینے کا ایک دعویٰ کرنا پڑتا ہے، آپ کو وکیل کرنا پڑتا ہے. اگر آپ وکیل نہیں کرتے تو پھر آپ خود پیش ہوں گے، وہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہے. گواہ منگواتے ہیں، بتاتے ہیں کہ کیوں نہیں آپ نے رہنا خاوند کے ساتھ، کیا وجہ ہوئی، کیسا ہوا. یہ سارا کچھ ٹارچر برداشت کرنے کے بجائے اگر آپ نے اس کالم میں ہاں لکھا ہو تو یہ کتنی آسانی پیدا ہو جائے. اس میں صرف ایک نوٹس اسی طرح بھیجا جائے گا جس طرح کے طلاق کا نوٹس خامن بھیجتا ہے. وہ طلاق کا نوٹس بنایا جاتا ہے، وہ آپ خود بھی بنا سکتی ہیں یا آپ کے والدین بنا سکتے ہیں، اور اس میں لکھا جاتا ہے کہ میں نے کالم نمبر 18 کے مطابق جس میں ہاں کا لفظ لکھا گیا تھا، میں اپنے آپ کے اوپر خود طلاق پر اناؤنس کرتی ہوں. اچھا یہ کیا شرعی ہے کہ غیر شرعی ہے؟ جتنے علماء دین سے میں نے پوچھا ہے، جو میں جانتی ہوں کہ یہ شرعی ہے. طلاق توفیق جو ہے اس کا لفظ جو ہے، آپ سے اس لفظ سے سمجھیں کہ یہ کوئی عام لفظ نہیں ہے. طلاق توفیق کا کانسیپٹ اسلام میں ہے، جس طرح طلاق مبارک کا لفظ ہے اسلام میں، جو کہ میوچل ایگریمنٹ سے ہوتی ہے، دونوں پارٹیاں خود ہی ایگری کر لیتی ہیں کہ ہم کریں گے. تو یہ کالم جو ہے یہ بہت ضروری ہے. اپنی آپ جب بھی کسی بیٹی کی شادی کریں، بہن کی شادی کریں، تو آپ اس کو ایک مصیبت سے، اور ایکچولی اپنے آپ کو بھی اس مصیبت سے بچائیں کہ اس کو ہاں لکھیں. کیونکہ اگر ہاں لکھ دیں گے تو آپ کو کہیں کسی عدالت میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے اس آدمی کو 3 نوٹسز بھیجنے ہیں، اسی طرح جس طرح مرد جو ہیں وہ عورت کو 3 نوٹسز بھیج کے طلاق کر دیتے ہیں. اچھا اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب کہ خلا میں آپ کو حق مہر چھوڑنا پڑتا ہے، طلاق توفیق میں آپ کا حق مہر ختم نہیں ہوتا. تو آپ اس کو طلاق سے دے سکتے ہیں اور آپ اپنا حق مہر بھی کلیم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ خلا نہیں ہے، یہ طلاق ہے. اگلا ایک کالم ہے جو زیادہ امپورٹنٹ مجھے نظر آتا ہے، وہ یہ ہے کہ پہلی بیوی کوئی موجود ہے کہ نہیں، اور اگر ہے تو آپ نے اس سے اجازت لی ہے کہ نہیں ہے. اچھا یہ بھی اکثر جو مرد جو دوسری شادیاں کر رہے ہوتے ہیں یا تیسری چوتھی، وہ کہہ دیتے ہیں نہیں. حالانکہ یہ بہت غلط ہے. اگر آپ کی کوئی تگڑی بیوی ہے کسی آدمی کی، تو آپ کو شاید پتہ نہیں ہے کہ وہ آپ کے اوپر بہت آسانی سے مسلم فیملی لا آرڈیننس 1961 میں سیکشن 65 ہے، جس میں وہ آپ کے خلاف کمپلینٹ کر سکتی ہے، اور اس سے آپ کو 1 سال سزا ہو سکتی ہے اور 5 لاکھ جرمانہ. تو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، رسک لینا چاہتے ہیں، تو ایٹ یور اون رسک ہے. لیکن اگر آپ قانونی طور پہ دیکھیں تو یہ سب کچھ آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو دوسری میری گزارش آپ لوگوں سے یہ ہے کہ آپ کا جب اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے جس میں کوئی غلطی ہو جاتی ہے، اور بہت سی شادیاں غلط ہوتی ہیں، یہ کہتے ہیں نا کہ گیمبل ہے، شادی ایک گیمبل ہے، تو واقعی ایک گیمبل ہے. تو اس میں جب ہوتی ہے تو اگر آپ نے طلاق توفیق کا ہاں کیا ہوا ہے تو آپ کی بیٹی کو حق مہر بھی مل جائے گا. اور پھر آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس کی جو ڈاوری آرٹیکل جو جہیز آپ نے دیا ہے
उसकी वापसी के लिए आप अदालत में जाएंगे। और उसके लिए एक और बात भी है, जो कानून का तब्दीली आई है कि सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया है जिसमें लिखा है कि पहले वो रसीदें मांगते थे कि रसीदें लेके आओ, अब रसीदों की ज़रूरत नहीं रही, अगर हैं तो ज़रूर। और मैं आपको वैसे एडवाइस करूं कि अगर आप रसीदें अपना आप चीज़ें को ख़रीदते हैं जहेज़, जो कि वैसे ही एक लानत है, जो होना ही नहीं चाहिए, आपने बेटी दे दी, इससे ज़्यादा आप क्या दे सकते हैं, लेकिन चलें अगर आपने दिया है बेटी को कुछ तो काइंडली उसकी रसीदें संभाल के रखें। कानूनी तौर पे उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली आपका केस जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। ये मैं मुहर्रम से पहले निकाह की बात करना चाहती थी। कल से यकम मुहर्रम है तो निकाह मेरे ख्याल में अप्रोप्रिएट शायद नहीं होगा, लेकिन ये आई होप कि ये चीज़ें आपके लिए मालूमाती हों और अपना ध्यान रखें। मैं हूँ मकसूमा बुखारी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा या कुछ समझ आया या मालूमाती है या थॉट प्रोवोकिंग है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। अगर नहीं तो आई एम सॉरी, लेकिन टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। खुदा हाफिज़।